सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। मुसलमानों का ये बहुत बड़ा एक मसला है कि हम खुद तालीम हासिल नहीं करते इस्लामी, और ना हमारे पास इतना वक़्त होता है। सारे इसमें मेरा ख़्याल शामिल है, और हमारी ये ख्वाहिश ये होती है कि हमारी बेटी है या बेटा है, वो इस्लामी तालीम हासिल करे, और किसी मौलाना के सुपुर्द कर दिया जाता है या किसी मदरसे के सुपुर्द कर दिया जाता है। और फिर दिल में ये सोचकर तसल्ली रहती है कि ये इस्लामी तालीम हासिल करने के लिए बच्चा या बच्ची गई हुई है, अब हमें इसकी कोई फ़िक्र नहीं। और यही वो सबसे बड़ी, आप समझ इसलिए, सुस्ती या बेवकूफ़ी है, जिसकी वजह से ये जो बच्चे हैं, ये जिनसी तशद्दुद का शिकार होते हैं। आए दिन इस तरह के वाक़यात आपकी नज़र से भी गुज़रते हैं, हमारी नज़र से भी गुज़रते हैं। लेकिन ऐसे वाक़यात गुज़रने के बावजूद भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमें कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि फ़लाँ की बच्ची के साथ ये हुआ, फ़लाँ के बच्चे के साथ कुछ ऐसा हो गया, और हमारे ज़हन में होता है कि शायद उसी के बच्चे के साथ मौलाना साहब ने, या जिस मौलवी के काबू में वो आ गया या बच्ची आ गई, उसी के साथ ये होना था, हमारे बच्चे के साथ ये नहीं हो सकता। और इसी चीज़ का फ़ायदा ये जो उलमा आप देखते हैं आए दिन, कभी कोई किसी बच्ची के साथ ज़्यादती करता पकड़ा जाता है, कभी कोई किसी बच्चे के साथ ज़्यादती करता पकड़ा जाता है, ये फ़ायदा उठाते हैं। और बेशुमार केस जो बड़ी तादाद में है, वो बाहर नहीं निकलते। चाहे सोशल मीडिया है, चाहे आप देखते हैं दुनिया कितनी तरक्की कर गई है, बच्चों को ऐसे डराया धमकाया जाता है कि अगर आपने घर जाके बात की, या आपने अपने किसी रिश्तेदार को या दोस्त को या किसी को भी बताया, तो हम आपके साथ क्या सलूक करेंगे। और फिर इसी तरह एक बच्चा, दो बच्चे, बच्चियाँ, इसी तरह इन मौलवियों की जिनसी जो इनकी दरिंदगी है, उसका शिकार बनती हैं या बनते, कह लें आप। अभी एक खबर मेरी नज़र से गुजरी कि एक मौलाना साहब इंडिया में, अब उनकी तस्वीर बोर्ड पे भी लगा दी मैंने। ये जनाब 7 साल की बच्ची के साथ ज़्यादती करने की कोशिश कर रहे थे, और इनको गिरफ्तार कर लिया। उस बच्ची की किस्मत अच्छी थी, और उसके साथ उन बच्चियों की भी किस्मत अच्छी थी, या उन बच्चों की किस्मत अच्छी थी जो अभी इनके काबू में आने थे। और ये पहली दफ़ा ये काम नहीं डालने लगे होंगे, इससे पहले भी अगर इंक्वायरी होगी तो पता चलेगा कि बेशुमार ऐसी बच्चियाँ और बच्चे हैं जो इनकी हवस का शिकार हुए। अब इनकी उम्र देखें, इन मौलाना साहब की, और ये इस उम्र तक ये पहुँचे हैं, और इससे पहले ये जवानी में क्या थे, किस तरह ये इस लाइन में आए, और किस तरह कितने लोगों को, कितनी बच्चियों को या बच्चों को इन्होंने ज़्यादती का निशाना बनाया, अल्लाह बेहतर जानता है। कोई पहली वारदात नहीं होती। यहाँ भी आप पुलिस के पास चले जाएँ, तो वो जब इंक्वायरी करती है, कोई चोरी में पकड़ा जाता है या कोई किसी भी गलत काम में, तो वो फिर देखते हैं कि इसका रिकॉर्ड क्या है, इसने पहले भी कोई काम डाला होगा, कोई पहली दफ़ा ये काम डालने वाला नहीं। ये इसलिए मैं आपको प्रोग्रामों में बताता रहता हूँ कि जो लोग भी थोड़े बहुते तो होते ही हैं, जो समझदार होते हैं, जिनको मीडिया से या इधर-उधर से कोई खबर मिलती है, तो वो अपने बच्चों को महफूज़ रख सकते हैं। लेकिन बड़ी तादाद में लोग जो हैं, वो इस तरफ तवज्जो नहीं देते। मेरा ख़्याल 2 दिन पहले मेरी कहीं पे बात हो रही थी, तो वो साहब कह रहे थे, जी मेरे तीनों बच्चे हैं, 1 बेटी है, 2 बेटे हैं, वो फलां मदरसे में पढ़ते हैं, और मैं बड़ा खुश हूँ क्योंकि मैं उन्हें दीन की तालीम दे रहा हूँ। तो मैं सोच रहा था कि दीन की तालीम तो आप दे रहे, कभी आपने उन बच्चों का पता भी किया, उन बच्चियों का पता भी किया जिनको आप मदरसे के हवाले करके आ गए? कभी उनसे पूछा भी कि वहाँ के हालात क्या हैं? ये बात हिंदुस्तान की नहीं, कभी अमेरिका से भी इस तरह की खबर आती है कि 40 साल तक एक मौलाना बच्चियों के साथ ये जुल्म करता रहा। कभी पाकिस्तान से तो आए दिन मामूली केस बन चुके हैं, और इसी वजह से फिर दूसरे लोगों को मौका मिलता है कि वो इस्लाम के ख़िलाफ़ बातें करें। और इस पर मैंने कल प्रोग्राम भी किया था सोशल मीडिया पे, लोगों को ज़ाहिर है वो जब देखते हैं तो फिर उनको समझाना मुश्किल हो जाता है। तो जो सबसे बड़ा इस वक़्त प्रॉब्लम है बच्चों की हिफाज़त का, मेरे ख़्याल में है, उनको जो दीनी तालीम भी देनी है,
میں نے کئی پروگراموں میں کہا آپ کو کہ آن لائن تعلیم کے لیے آج کل ہر جگہ پہ بندوبست، خواتین بھی آن لائن تعلیم دے رہی ہیں قرآن کی، اور مرد بھی دے رہے۔ کوشش کرے کہ خواتین کے ذریعے اپنی بچیوں اور بچوں کو تعلیم جو بھی قرآن پاک کی ہے وہ دلوائیں، اور اس وقت خود بھی آپ پاس بیٹھے، کیونکہ چاہے وہ آدھا گھنٹہ ہے یا 45 منٹ ہے یا 1 گھنٹہ ہے، بچی کے پاس بیٹھ کے اور باقاعدہ اسپیکر جو ہے اسے آن کریں، اور پھر آپ کا کام ہے کہ چاہے ساتھ کام کرتی رہیں عورتیں ہیں جو بھی گھر پہ، لیکن ساتھ ساتھ ان کی گفتگو بھی جو ہے اس پہ بھی نظر رکھے، کیونکہ کرائم اتنے بڑھ چکے ہیں کہ آپ اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ ایسے ایسے طریقے کے ساتھ ہمیں بھی یہاں فیس بک پہ میسنجر پہ میسیج آتے ہیں کہ ہم قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں، اور پھر مجبور لوگ بھی ہیں، انہیں کوئی پیسے جو بھی ہوتے ہیں وہ بڑا بھجوانے چاہیے یہاں پہ، کیونکہ پاکستان جیسے غریب ملک میں ان لوگوں کا سلسلہ اسی سے چلتا ہے، فری تعلیم تو ان کے لیے بھی مشکل ہو جاتی ہے۔ لیکن آپ کو سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ اپنے بچوں کو آپ سیف کیسے کر سکتے، اپنے بچوں کی عزت کی حفاظت، اپنی عزت کی حفاظت کیسے کر سکتے۔ یہ جو بچے اور بچیاں آپ علماء کے حوالے کر دیتے ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ رکنے کا نام نہیں لیتے۔ ہمارے معاشرے میں اگر آپ غور کریں تو ہر جگہ پہ اس طرح کے مدرسے کھلے ہوئے ہیں، اور یہاں بھی یہ فری تعلیم نہیں ہوتی، کوئی چیلٹی دے دیتا ہے، کوئی صدقہ دے دیتا ہے، کوئی خیرات دے دیتا ہے، کوئی مطلب چندہ دے دیتا ہے، پھر اسی طرح یہ پیسے اکٹھے کر کے اس سسٹم کو چلایا جاتا ہے، کیونکہ غریب ماں باپ ہوتے ہیں وہ دنیا کی تعلیم دے نہیں سکتے، وہ کہتے ہیں چلو جی دین کی تعلیم دے دیتے ہیں، شاید اس سے ہمارے بچوں کا مستقبل بن جائے۔ مگر جو بچے صحیح تعلیم حاصل کر رہے وہ پھر آپ کو نظر آ جاتے ہیں، جو پاکستان کی حالت ہے کہ کتنے لوگ جو ہے وہ صحیح تعلیم حاصل کر کے دین کے ذریعے پاکستان کو تبدیل کر چکے۔ ہر طرف آپ دیکھ لیں، کہیں پہ کوئی 2 نمبر کام ہو رہا ہے، کہیں پہ 2 نمبر کوئی کام ہو رہا ہے، اور آ کے بتانا کہ یہ حافظ قرآن ہے۔ ایک ہمارا نفسیاتی بھی یہ چکر ہے کہ کسی کو بتا دو کہ یہ فلاں جو ہے یہ حافظ قرآن ہے یا یہ معلم ہے، یہ دین کی تعلیم دے رہا ہے، تو ہمارا مائنڈ چینج ہو جاتا ہے، ہم ہر چیز وہاں پہ نظر انداز کر دیتے ہیں کہ کسی چیز کی اب ضرورت نہیں ہے انکوائری کی، کیونکہ ایک دین دار بندے کے پاس ہم پہنچ چکے ہیں، اور یہی سب سے بڑی بیوقوفی ہوتی ہے۔ یہی میرا خیال ہے یہاں سے ہی معاشرے کی جو آپ نے دیکھا حالت ہے اس کا آغاز ہوتا ہے۔ اب یہ مولوی پکڑا گیا، کتنی سزا ہوگی، کتنے سالوں سے یہ کام ڈال رہا تھا، اسلام کی بدنامی بھی ہوئی، وہ فیملی بھی متاثر ہوئی، اور بھی کئی لوگ متاثر ہوں گے۔ تو یہاں پہ کیونکہ پاکستان میں یا ہندوستان میں یا بنگلہ دیش میں یہ لوگ ختم نبوت کے لیے تو بڑے نعرے لگاتے ہیں، یہی حالت ہے ان کی، یہی ہے کہ ان کو یہ بھی چیزوں کا پتہ نہیں، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جتنے لوگ یہ آ کے سڑکوں پہ نعرے بازی کرتے ان کو دین کا علم نہیں ہوتا۔ تو میں اپنے دیکھنے والوں کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کیسوں میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ ختم ہو جائے یہ کمی، تو آپ نے اپنے بچوں کے لیے خود سوچنا ہے، اور اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ دین کی تعلیم کے ساتھ معاشرے کی تبدیلی ہے تو پھر پاکستان میں ہندوستان میں نظر ڈال لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنا معاشرہ تبدیل ہو چکا ہے۔ میرا خیال وہاں پہ پھر آپ بے بس ہو جائیں گے۔ تو آنکھیں کھول لیں، کان کھول کے رکھیں، دماغ کھول لیں، کسی پہ بھروسہ نہ کریں اپنے بچے اور بچی کے لیے۔ بہتر یہ ہے کہ جو اس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آن لائن سسٹم کو چلانے کی کوشش کریں اور وقت بھی دیں۔ کئی کہتے ہیں جی بچے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں، تو بچے بنانے کے لیے تو وقت ہوتا ہے، تو بچے کو جب آپ کی ضرورت ہے تو وہاں بھی وقت دینا چاہیے۔ تو یہ آپ کے لیے ایک پروگرام تھا۔ دوسری آخر پہ بات یہ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں سبسکرائب کی ضرورت ہے، اور زیادہ سے زیادہ لوگ کریں تاکہ ہم بھی 1 لاکھ کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ تھوڑی تیزی تو آئی ہے مگر اور تیزی آنی چاہیے۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔